सेब की तलाश में दूसरे रोज़ मैंने बागों में जाके तलाश किया, वहाँ भी न मिला। एक शख्स ने कहा, इस मौसम में सेब कहाँ होते हैं जो तुम तलाश करते फिर रहे हो? अगर तुम ज़रूर ही सेब हासिल करना चाहते हो तो बसरे जाओ, वहाँ से शाही बाग में ज़रूर मिल जाएंगे। मैं खुश खुश घर आया और बीवी को तसल्ली दी, जी छोटा ना कर, मैं अभी बसरे की तैयारी करता हूँ, वहाँ जाकर तुम्हारे लिए सेब लाता हूँ। वो नायत खुश हुई और कहा, बेशक मैंने तुम्हें तकलीफ़ में डाला, लेकिन अगर मुझे एक भी सेब ला दोगे तो मैं फिर से ज़िंदा हो जाऊंगी। तुम्हारे इस एहसान को हमेशा याद रखूंगी। मैंने जवाब दिया, ये कोई एहसान नहीं, बल्कि तुम्हारी तरफ मुझ पर फ़र्ज़ है तुम्हारी हर जायज़ ज़रूरत पूरी करूं। बसरा यहाँ से 15 दिन की राह पर है। सुबह सवेरे उठकर मैं सफ़र पर रवाना हुआ। वहाँ पहुँचा तो खलीफा के बाग से बमुश्किल 3 सेब थे। उसको गनीमत समझा और लेकर उल्टे पाँव घर पहुँचा। बीवी ने सेब देखे तो जामे में फूली ना समाई, भाग भाग हो गई, मेरे हक में दुआएं देने लगी। फिर सेबों की खुशबू सूंघी और सराहने रख दिया। मैं रात को सोया और सुबह उठकर वज़ू किया, नमाज पढ़ी, कुरान के एक सिपारे की तलावत की, दिन चढ़े दुकान चला गया। बाजार का वक्त था, कोई गाहक आए तो कुछ बेचूं ताकि 4 पैसे पैदा करूं। अचानक सामने से एक लड़का हाथ में सेब उठाए हुए जा रहा था। इसको पास बुलाकर पूछा, ये सेब कहाँ से लाए हो? तो उसने मेरे घर का नाम लिया। ये सुनते ही मेरे तन बदन में आग लग गई। मैंने तो इतनी तकलीफ़ उठाकर बसरे से ये सेब लाया और बीवी ने इस लड़के को दे दिया। घर पहुंचा तो देखा 2 ही सेब पलंग पर रखे हैं, तीसरा गायब है। बीवी से पूछा कि तीसरा सांप कहाँ है? वो बेचारी घबरा गई। उस पर दिल का दौरा पड़ा और उसी वक्त मर गई। मैं डर गया और सोचा कि लोग कहेंगे मैंने बीवी को कत्ल किया। कुछ तदबीर करूं, लाश को मैं छुपाऊं। पास मैंने लाश को संदूक में डालकर कफन लगाया और दरिया में बहा दिया। जब वहाँ से घर लौटा तो अपने बड़े बेटे को रोते देखा। मैंने पूछा, बेटा क्यों रोते हो? उसने जवाब दिया, कल शाम को मैंने अपनी माँ के पलंग पर से एक सेब उठाया था। कुछ देर सूंघूंगा फिर वहीं रख दूंगा। आज इसको लेकर निकला था कि एक लड़के ने मेरे हाथ से वो सेब छीन लिया और भाग खड़ा हुआ। जो ही मैंने ये बात सुनी, बिछाड़ खाकर ज़मीन पर गिर गया। बहुत रोया, पछताया, परेशान हुआ, लेकिन अब पछताने से क्या हासिल? सोया खलीफा, मैं अपनी बीवी का कातिल हूँ। इसका खून मेरी गर्दन पे है, लिहाजा कत्ल करना है तो मुझे कर, क़यामत के रोज़ मुझसे बारपुरस ना होगी। तब खलीफा ने कहा, जो कत्ल जानबूझकर ना किया गया हो वो खुदा के नज़दीक काबिले माफ़ी होता है। असल में कातिल तू नहीं, बल्कि वो लड़का है जो तेरी बीवी की मौत का बायस बना। फिर खलीफा वज़ीर से मुखातब हुआ, तुझको 3 दिन की मोहलत देता हूँ, इस अरसे में इस लड़के को पैदा करना, वरना तू मारा जाएगा। वज़ीर बेचारा हैरान था, खुदा खुदा करके एक अजाब से जान छूटी कि अब दूसरे अजाब ने
آن گرا۔ بادشاہ سے رخصت ہو کے روتا ہوا اپنے گھر گیا۔ سوچا کہ اب 3 دن تک میری زندگی ہے، چوتھے روز ضرور مارا جاؤں گا۔ اس شہر میں ہزاروں لڑکے ہیں، کس کمبخت کو پتہ کہ وہ کون ہے اور کدھر ہے۔ پھر سوچا خدا کریمی سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، وہی رحیم کریم ہے۔ 2 روز تلاش میں گزر گئے مگر لڑکا ہاتھ نہ آیا۔ تیسرے روز سب لوگ وزیر کے گھر جمع ہو کر رونے پٹنے لگے کہ آج اس کی زندگی کا آخری دن ہے، بس چند گھڑیوں کا مہمان ہے۔ جعفر عزیزوں، رشتہ داروں اور دوستوں سے مل کر رخصت ہوا کہ خلیفہ اس کا منتظر ہوگا۔ اتنے میں خلیفہ کا ایک سپاہی آن پہنچا۔ آپ کو دیر ہو رہی ہے، جلدی تشریف لے چلیے، خلیفہ نے جلد آنے کو فرمایا ہے۔ وزیر جعفر اس کے ساتھ ہو لیا۔ جب وہ گھر سے باہر نکلا تو سامنے سے ایک درزی کی 5 سال لڑکی جسے وزیر بہت پیار کرتا تھا آتی دکھائی دی۔ وزیر نے پہرے کے لوگوں سے کہا، ذرا مجھے اجازت دے دو کہ میں اس ننھی بچی کو پیار کروں، زندگی کا آخری دن ہے، پھر میری اس کی ملاقات کہاں ہوگی۔ یہ کہہ کر اس نے لڑکی کو اٹھایا اور اسے یوں پیار کرنے لگا جیسے دور سفر پر جاتے وقت باپ اپنی بیٹی سے کرتا ہے۔ اتفاق سے وزیر نے محسوس کیا بچی نے کوئی گول سی چیز اپنے گریبان میں چھپا رکھی ہے۔ وزیر نے لڑکی سے پوچھا، بیٹی یہ تیرے گریبان کے نیچے کیا ہے؟ بچی نے جواب دیا، بابا یہ سیب ہے جس پر ہمارے بادشاہ کا نام لکھا ہوا ہے، میں نے یہ سیب اپنے نوکر سے جس کا نام ریحان ہے لیا ہے۔ وزیر جعفر یہ قصہ سن کر حیران ہوا اور بچی سے سیب لے کر ریحان کو طلب کیا۔ پوچھا، تم نے یہ سیب کہاں سے لیا؟ اس نے کہا، خدا اور خدا کا رسول آگاہ ہے کہ نہ بادشاہ کے باغ سے چرایا نہ کسی کے گھر سے پایا۔ کچھ دن ہوئے چاند لڑکے کھیل رہے تھے، میں نے ایک ہاتھ میں یہ سیب دیکھا تو فوراً اس لڑکے سے چھین لیا، پھر اسے 2 ریال میں خلیفہ کی بیگم کے ہاتھ بیچ دیا۔ وزیر جعفر نے لڑکے کی بد زبانی اور دروغگوئی پر بہت تعجب کیا اور اس کو خلیفہ کے حضور پیش کیا۔ لڑکے نے جو کچھ وزیر سے کہا تھا وہی خلیفہ کے روبرو بیان کیا۔ چنانچہ خلیفہ نے جعفر سے کہا، اس بد کردار کے سبب ایک بے گناہ کی جان گئی، اس کو ایسی سزا دو کہ دیکھنے والوں کے لیے عبرت ہو۔ اجازت اس دعا کے ساتھ، اللہ ہم سب پر اپنا فضل اور کرم رکھے، آمین۔